गुनाह से रिश्ता कैसे तोड़ा जाए, किस तरीके से तोड़ा जाए, ये 4 आयतों को पेश नजर रखें कि हर अमल लिखा जा रहा है, फरिश्ते रिकॉर्ड कर रहे हैं, हर चीज को जानते हैं, हाथ पैर ये गवाही देंगे। लेकिन इसी के साथ साथ हमें चाहिए कि ऐसे लोगों के साथ अपना वक्त न गुजारें जिनकी जिंदगी गुनाहों में गुजरती हो। ऐसों की सोबत इख्तियार करें जिनके साथ बैठने पर हमारे दिल में नेकियों का शौक पैदा हो और गुनाहों से नफरत पैदा हो। इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अजीम पैगाम अता फरमाया, और वो पैगाम ये है, दुनिया के मामले में अपने से कमतर को देखो और दीन के मामले में अपने से बेहतर को देखो। इसलिए कि जब तुम ये देखोगे कि मैं तो बमुश्किल तमाम 5 वक्त नमाज अदा करता हूं, लेकिन गौसे पाक तो पूरी रात इशा के वजू से फज्र की नमाज अदा फरमाते, हराम से बचते नजर आते, और इसी के साथ मुआशरे में कोई ऐसा बंदा हो जो तहज्जुद का पाबंद हो, सुन्नी सहीहुल अकीदा हो, आशिक़े मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, तिलावत कुरान में जिंदगी गुजारता हो, नमाज 5 वक्ता जो है बाजमाअत अदा करता हो, और सुन्नी सहीहुल अकीदा इमाम के पीछे अदा कर रहा है। जब ऐसा कोई नजर आए उससे दोस्ती करो ताकि तुम्हारी जिंदगी भी बेहतर बन जाए। ये नहीं कि शराब पीने वाले से दोस्ती करो, नमाज कज़ा करने वाले से दोस्ती करो, ज़िना करने वालों से दोस्ती करो, आवारगी करने वालों से दोस्ती करो। नहीं, तुम ऐसों से दोस्ती करो जिनकी दोस्ती तुम्हें अल्लाह से करीब कर दे, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब कर दे। आज इस अज़ीमुश्शान रूह परवर सुन्नी इज्तिमा में आपको मेरा यही पैगाम है कि आप खुद भी नेक बन जाएं, और ऐसे नेक बन जाएं कि जो आपकी सोहबत में बैठे उसे भी नेकी का जज्बा पैदा हो जाए। आप खुद गुनाहों से रिश्ता तोड़ दें, बुराइयों से रिश्ता तोड़ दें, नेक बन जाएं, और कुर्बान मेरे रब की अजमत पर, उसकी करम नवाजी पर, उसके एहसान पर कि आज तक उससे फासला बनाए रखे थे, आज तक उसकी नाफरमानी में जिंदगी गुजारते थे, लेकिन अब इरादा कर लिया उसकी तरफ बढ़ने का, तो मौला किस तरीके से उस बंदे का इस्तकबाल करता है कि हदीस कुदसी है, मेरा मौला फरमाता है जो मेरी तरफ एक बालिश आता है मेरी रहमत एक हाथ उसका इस्तकबाल करने के लिए तैयार है, जो मेरी तरफ चल करके आता है मेरी रहमत दौड़कर उसका इस्तकबाल करती है। तो आप सबसे रिश्ता तोड़ो। अब कभी आपने निकाह, कभी ये तवज्जो दी, आपने कभी तवज्जो दी? क्या वजह है? नफिल पढ़ते हो, हिंदुस्तान में पढ़ें, दुनिया के किसी कोने में पढ़ें, आप क्या नियत करते? मुंह मेरा बोलिए, जरा जोर से बोलिए, काबा शरीफ की तरफ। ये हर रकात के, हर नमाज के अंदर नफिल पढ़ रहे हैं तो मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, फर्ज पढ़ रहे हैं तो मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ। ये बार बार ये क्यों कहलाया? काबा तो नजर नहीं आता हमको, हमें तो दीवार नजर आती है, डायरेक्शन होता है काबे का। ये क्यों बार बार मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ? अल्लाह बंदों को ये प्रैक्टिस करा रहा है। मेरे बंदे, जब हर नमाज के अंदर तू काबे की तरफ तवज्जो करेगा ना, तो तेरी तबीयत बन जाएगी कि फिर काबे का जो मालिक है, अल्लाह है, उस परवरदिगार जल्ल जलालहू के फरमान की तरफ भी तेरी तवज्जो हो जाया करेगी कि जब मैंने मुंह काबे शरीफ की तरफ किया है तो अब मेरा मुंह जिस तरह काबे से नहीं हटता, खुदा के फरमान से भी नहीं हटेगा। ये आदत करवाई जा रही है, ये प्रैक्टिस करवाई जा रही है, लेकिन हमने कभी नसरार और रुमूज को समझने की कोशिश ही नहीं की। इसीलिए सूफिया के नजदीक
نیت کا معاملہ بڑا جدا ہے. وہ کہتے ہیں کہ عام انسان اگر یہ نیت کر لے منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، نماز ہو جائے گی، لیکن صوفیہ کے نزدیک نماز نہیں ہوگی جب تک کہ یہ نیت نہ کر لے کہ منہ میرا کعبہ شریف کی طرف اور دل میرا رب کعبہ کی طرف. یہ صوفیہ کی پوزیشن. بدلو اپنی سوچ کو. آج چوہے سے کیوں ڈر جاتے ہو؟ آج کھٹمل سے کیوں ڈر جاتے ہو؟ آج چونٹی سے کیوں ڈر جاتے ہو؟ آج اندھیرے سے کیوں ڈر جاتے ہو؟ صرف اس لیے کہ گناہ نے ہم کو بزدل بنا دیا، گناہ نے ہم کو کمزور کر دیا. اگر طاقتور بننا چاہتے ہو تو گناہ سے رشتہ توڑو، نیکیوں سے رشتہ جوڑو. مجھے یاد ہے کہ امریکہ میں مجھے ایک ججید عالم دین نے ایک سوال ایک بڑے عالم کے بارے میں پوچھا کہ حضرت میں سمجھ نہیں پاتا کہ ان کے اندر یہ جرت کیسے پیدا ہوئی تھی کہ بے باکی کے ساتھ سب کچھ بولتے تھے. میں نے کہا میں نے جو محسوس کیا وہ یہ ہے کہ وہ تہجد کے اندر روزانہ 5 پارے کی تلاوت کرتے تھے. اس قرآن کی تلاوت نے ان کو بے باک بنا دیا تھا. آج قرآن کھلتا ہی نہیں، تلاوت ہی نہیں ہوتی. جس کتاب کی طاقت کا عالم یہ ہو، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اتنی طاقتور کتاب سے ہمارا رشتہ کمزور ہو گیا. ہم یہ تو ضرور کہتے ہیں کہ نیزے پر حسین نے قرآن کی تلاوت کی، ہم بیٹھ کر بھی قرآن پڑھنے کو تیار نہیں. پتہ نہیں یہ زبانی جمع خرچ کا سلسلہ کب تک جاری و ساری رہے گا. جس شہادت حسین کے واقعات کو سن کر بھی انسان نمازی نہ بن سکتا ہو، اس کے سامنے اور درس و نصیحت کے لیے کیا چیز پیش کی جائے. تو بدلو اپنی سوچ کو، بدلو اپنے افکار و نظریات کو، بدلو اپنے خیالات کو. کہیں بھی چھپ کر کے گناہ نہیں کر سکتے. ہر جگہ اللہ کے گواہ، اللہ کے وٹنس موجود ہیں، اور یہ سب اللہ کی بارگاہ میں قیامت کے دن گواہی دیں گے. اللہ رب العزت جل جلالہ آقا کریم رؤوف الرحیم علیہ تحیت و تسلیم کے صدقہ و طفیل مجھے آپ کو سب کو گناہوں سے دامن کو بچانے کی توفیق نصیب فرمائے. اور آدمی 1000 کوشش کرے گناہ سے بچنے کی، اللہ کا کرم شامل حال ہونا چاہیے. اس لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے رہیں کہ اللہ تو ہماری مدد فرما، گناہوں سے بچنے میں ہماری مدد فرما، ہمیں گناہوں سے بچا. تو کرم فرما کہ ہمارے قدم پھسلے نہیں، ہم ثابت قدم رہیں اور ہماری زندگی تیری اطاعت میں گزر جائے. انہی کلمات خیر پر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے یہ پیغام دوں گا، جڑ جاؤ سنی دعوت اسلامی سے، وابستہ ہو جاؤ سنی دعوت اسلامی سے، گھروں کو آراستہ کرو درس سے، سنی دعوت اسلامی کی کتابوں کے درس سے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ایک سروے کے مطابق ہندوستان کا سروے ہوا ہے، اس سروے کے مطابق 50% مسلمان پہلا کلمہ بھی نہیں جانتے. اور یہ ہزاروں کا مجمع ہے. اگر میں کہوں کہ اس میں سے کتنے لوگ تجوید کے ساتھ قرآن پڑھنا جانتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں تعوذ اور تسمیہ بھی صحیح طور پر نہیں پڑھ سکیں گے. آپ مجھے بتاؤ، دعوے مسلمانی اور اسلام سے، ہماری اسلامی تعلیمات سے کوئی تعلق نہیں. ماحول بناؤ، دین سیکھو، علم حاصل کرو، اپنے اوقات کو حصول علم کے پیچھے خرچ کرو. واٹس ایپ، یوٹیوب، اس پر وقت گزاری کرنے کی بجائے علم حاصل کرو. اس لیے کہ علم قبر میں بھی کام آئے گا اور علم حشر میں بھی کام آئے گا.